बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पॉलिटिक्स टुडे के साथ मैं हूं सलमान आबिद। पाकिस्तान का सियासी बहरान एक ऐसी नहज पे पहुंच गया है कि जहां हमें चंद बुनियादी सियासी फैसले करने होंगे, और ये जो कुछ 2-2.5 साल से पाकिस्तान की सियासत में हो रहा है या इससे पहले हो रहा है, उसकी अब पॉलिटिकल करेक्शन करने का वक्त आ गया है। और पॉलिटिकल करेक्शन से मुराद ये है कि हम वो फैसले करें जो पाकिस्तान में आइन और कानून की हुक्मरानी, सियासत और जमहूरियत की बालादस्ती, पार्लिमान की बालादस्ती और अवामी मफादात पर मबनी हुक्मरानी के निज़ाम को तक़वियत दे सके, उसे ताकत दे सके। अब ये बहस शुरू हो चुकी है कि सुप्रीम कोर्ट के हालिया फैसले के बाद इमरान खान की जमात PTI, जिसे एक सियासी जमात के तौर पर बाकायदा तस्लीम भी कर लिया गया है, वो पार्लियामेंट के अंदर अक्सरियती जमात बनकर सामने आ गई है और उसकी नशिस्तों की तादाद पार्लियामेंट में मौजूद बाकी तमाम जमातों से ज़्यादा है। इसी तरह सेनेट में भी उसको बरतरी मिलने वाली है। अब एक ऐसी जमात जिसकी पार्लिमानी अक्सरियत हो लेकिन वो हुकूमत में ना हो, और बहुत से लोग इसका एक हल ये निकाल रहे हैं कि वो पार्लियामेंट में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक लाएँ और इन हाउस चेंज को इंश्योर करें। पीपल्स पार्टी की तरफ PTI ताउन का हाथ बढ़ाए, लेकिन इमरान खान इससे इनकारी है। उन्होंने वाज़ेह तौर पर आज कह दिया है कि वो किसी जोड़ तोड़ की सियासत पर यकीन नहीं रखते, क्योंकि इस जोड़ तोड़ की सियासत से पाकिस्तान की सियासत और मईशत का कोई भला नहीं होगा। उनके ख्याल के मुताबिक अगर आगे बढ़ना है तो हमें आम इंतखाबात का रास्ता इख्तियार करना होगा। बहुत से लोग अब देख रहे हैं कि जिस किस्म की पॉलिटिकल हायरार्की पैदा हो गई है, इसका फाइनल वे आउट क्या हो सकता है। मैं बार बार ये कहता रहा हूँ कि जिस तरीके से पॉलिटिकल करेक्शन कल मखसूस नशिस्तों की सामने आई है, इसी तरह की एक पॉलिटिकल करेक्शन 8 फरवरी के इंतखाबात का पोस्टमार्टम भी है। और आपने देखा कि आज अदालत ने इमरान खान की वो दरख्वास्त जो 8 फरवरी के इंतखाबात को इन्वेस्टिगेट करने के हवाले से थी, उसे मंजूर कर ली है और कहा है कि अदालती छुट्टियों के बाद इस मुकदमे को सुना जाएगा। और दूसरी तरफ मुल्क के अंदर ये लोग कह रहे हैं कि अगर इस बहरान से निकलना है तो इसका ओनली वे आउट ये है कि हम एक मुनसफाना और शफाफ इंतखाबात की तरफ आगे बढ़ें, लेकिन एक ऐसा मुनसफाना और शफाफ इंतखाबात जिस पर लोग एतमाद कर सकें। देखिए ना, अभी हमारे सामने एक इंतखाब भारत का हुआ है, दूसरा इंतखाब जो है वो ईरान के अंदर हुआ है, तीसरा इंतखाब जो है बरतानिया के अंदर हुआ है। एक स्मूथ पॉलिटिकल ट्रांजिशन, लोगों ने अपने वोट के ज़रिए मोदी की ताकत को कमज़ोर किया। ईरान के अंदर जो है अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट आए, बरतानिया के अंदर जो है आप देखिए हैरानकुन नताइज देखने को मिल रहे हैं। क्यों? लोग फैसला करते हैं कि किस पार्टी को हमने साथ लेके चलना है, किसकी हुकूमत बनानी है, कौन हमारी क़यादत कर सकता है, किस पर हम एतमाद करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ये जो आंख मचोली का खेल है हुकूमतें बनाने का और हुकूमतें गिराने का, और आसिफ अली जरदारी के बकौल मैं ये महारत रखता हूँ कि हुकूमत बनाना और गिराने का खेल कैसे खेला जाता है। सबको मालूम है कि ये खेल इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर नहीं होता। तो अब हमने अगर आगे बढ़ना है तो इस्टेब्लिशमेंट की सियासी मुदाखलतों का अमल भी रुकना चाहिए और एक ऐसे इंतखाबात की तरफ आगे बढ़ना चाहिए जिसके नए रूल्स ऑफ गेम्स तय हों। और नए रूल ऑफ गेम्स ये हैं कि एक शफाफ इलेक्शन हो, अवाम की हुक्मरानी की बुनियाद पे, अवामी मैंडेट की बुनियाद पे, उसमें इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत ना हो, उसमें इलेक्शन की मनूवरिंग ना हो, और जो जमात भी इलेक्शन जीतती है उसको इलेक्शन जीतने का हक़ दिया जाए, हुकूमत करने का हक़ दिया जाए, सियासी निज़ाम में तसलसल आए, इंतखाबी निज़ाम की शफाफियत को इंश्योर किया जाए। क्योंकि अगर हमने ये रास्ता इख्तियार नहीं किया, अच्छा बाज़ लोग ये कहते हैं जी इमरान खान इन हाउस तब्दीली की तरफ जाएँ। अच्छा, इन हाउस तब्दीली की तरफ जाने का मतलब है -1 इमरान खान। तो इमरान खान इस सिचुएशन में जब वो बड़े पॉपुलर स्टांस पे खड़े हैं, वो क्यों अपने आप को माइनस करेंगे? उससे उनको क्या मिलने वाला है? इसलिए इमरान खान को निकाल कर ये जो सियासत करने की कोशिश की जा रही है, पहले भी कामयाब नहीं हुई, आइंदा भी कामयाब नहीं होगी। और जितने भी हमने अब तक 2.5-3 साल में स्ट्रेटजी अपनाई माइनस इमरान खान की, वो कामयाब नहीं हो सके। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि अभी भी मसला ये नहीं है कि आप पार्लियामान के अंदर से इन हाउस तब्दीली ले आएँ। उससे क्या होगा? एक नई खिचड़ी पकेगी, और वो जो नई खिचड़ी पकेगी उससे नया सियासी इंतशार पैदा होगा। तो बेहतर है कि हम 8 फरवरी के उस पॉलिटिकल करेक्शन की तरफ जाएं जहां से मैंडेट चोरी हुआ था, जहां से इललिजिटिमाइज हुकूमत बनाने का फैसला किया गया, और जो अवामी फैसला था उसको मुस्तरद करके साजिशी थ्योरी की बुनियाद पे हुकूमत का बंदोबस्त किया गया। और इसका एक वाहिद हल ये है कि हम एक नए इलेक्शन की तरफ जाएँ। इलेक्शन से पहले सियासी जमातें आपस में बैठें, इस्टेब्लिशमेंट भी इस बात पे गौर करे कि अब तक के एडवेंचरिज्म से और आंख मचोली के खेल से हमने क्या हासिल किया,
سوائے اداروں کی جو ہے نا جسے کہتے ہیں ساکھ کو خراب کیا، اداروں پہ کرٹیسائز بہت ہو رہا ہے، ان پہ تنقید بہت ہو رہی ہے، ان کی تضییق بہت کی جا رہی ہے، اس سے سارا کیا حاصل ہو رہا ہے؟ تو اس لیے شفاف انتخابات بنیادی کنجی ہے جمہوریت کے نظام کی کامیابی کی، اور ایسا شفاف نظام جس پہ لوگ اعتماد کر سکیں، لوگ احتجاج نہ کریں، جیتنے والے بھی کہیں کہ ہم جیتے ہیں اور ہارنے والے بھی کہیں کہ ہم ہارے ہیں۔ ایسے نظام سے جیسے دنیا کے اندر ہوا ہے اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے نا۔ تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی جو لوگ اسٹیبلشمنٹ کو یا حکومت کو مشورہ دے رہے ہیں کہ اس فیصلے کے باوجود جو سپریم کورٹ کا مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہے، ہمیں عمران خان کو طاقت کے انداز میں ڈیل کرنا ہے، ہمیں ان کو دیوار سے لگانا ہے، ہم نے ان کو ایلیمینیٹ کرنا ہے، ان پہ نئے مقدمے بنانے ہیں، ان پہ غداری کے مقدمے چلانے ہیں، کیبنٹ کے تحت غداری کے مقدمے چلیں گے، سیاسی جماعت کو بین کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، یہ ان پہ نئے مقدمے بن رہے ہیں۔ یہ ساری چیزیں ظاہر کرتی ہیں کہ لگتا ہے ایسے جیسے ہم ابھی بھی ماضی کی غلطیوں سے کچھ سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور انہی غلطیوں کو شدت کے ساتھ دہرا رہے ہیں جن کا خمیازہ پہلے ہی قوم بھگت رہی ہے۔ اس لیے ابھی بھی یہ وقت ہے کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر یا پارلیمنٹ سے باہر ایک ایسا سیاسی ماحول پیدا کریں جو مزید سیاسی تلخی پیدا کرے، ٹکراؤ پیدا کرے، محاذرائی پیدا کرے، نفرت پیدا کرے، دشمنی پیدا کرے، تعصب پیدا کرے، ایک دوسرے کی عدم قبولیت کو پیدا کرے۔ اس کے مقابلے میں بہتر نہیں ہے کہ ہم ایک ایسی فضا پیدا کریں کہ جہاں پولیٹیکل سٹیبلٹی کو انشور کیا جا سکے، جس کے نتیجے میں اکنامک سٹیبلٹی انشور ہو سکے، جس کے نتیجے میں سیکیورٹی جو ہے وہ انشور کی جا سکے۔ تو یہ سب چیزیں اسی صورت میں ہوں گی جب ہم ایک فیئر پولیٹیکل سسٹم کے ساتھ چلیں گے، اور فیئر پولیٹیکل سسٹم کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایک منصفانہ اور شفاف انتخابات کا راستہ اختیار کریں۔ انتخابات سے جتنی دور بھاگنے کی کوشش کریں گے اتنا ہی زیادہ آپ کو نقصان ہوگا، اور آپ دیکھیے گا جیسے جیسے عدالتوں کے فیصلے آ رہے ہیں یہ پریشر حکومت پہ بڑھتا جائے گا کہ آپ نے انتخابات کا راستہ اختیار کرنا ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حکومت کی پرفارمنس کے اندر بھی ایسی کوئی ڈیپتھ نہیں ہے جس سے لوگوں کو کوئی ریلیف مل رہا ہو۔ لوگ بہت فرسٹریٹڈ ہیں، ڈپریسو ہیں، بجلی کے بل، گیس کے بل، مہنگائی کا ریلا، اور جو ٹیکسوں کے نام کی جو بھرمار ہم نے لوگوں پہ مسلط کر دی ہے، جبراً بنیادوں پہ ٹیکس لے رہے ہیں، اس سے لوگ پہلے ہی کافی فرسٹریشن کا شکار ہیں، اور یہ فرسٹریشن بڑھتی جائے گی، گھٹے گی نہیں۔ اس لیے یہاں کوئی پولیٹیکل ایڈونچر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں کوئی مہم جوئی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں کسی کی حکومت کو گرانا اور کسی نئی حکومت کو بنانے کا کھیل نہیں کھیلنا۔ یہ کام آپ ڈال دیں لاہور لوگوں کو کہ لوگ طے کریں، لوگ یہ طے کریں کہ ہم نے کس کو ووٹ دینا اور کس کی حکومت بنانی ہے۔ اور اگر ہم نے یہ راستہ اختیار کر لیا تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں چیزیں فوری طور پہ کسی انقلاب کا پیش قدمی نہیں ہوتی، لیکن آہستہ آہستہ ہم چیزوں کو آگے بڑھانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اس لیے ریزولوشن نئے انتخابات ہیں، روایتی الیکشن نہیں، فرسودہ الیکشن نہیں، سازشی الیکشن نہیں، منورنگ کا الیکشن نہیں، جوڑ توڑ کا الیکشن نہیں، اور کسی کو نکالنے اور کسی کو اندر لانے کا الیکشن نہیں۔ الیکشن وہی ہوگا جس کا فیصلہ عوام کرے گی کہ عوام کس کو لانا چاہتی ہے۔ اب یہ ماحول بنانا چاہیے پاکستان میں، پولیٹیکل لوگوں کو، سیاسی سمجھ بوجھ رکھنے والے لوگوں کو یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ موجودہ ریزولوشن جو ہے وہ نئے انتخابات کے بغیر ریزالو نہیں ہو سکے گا، لیکن اس سے پہلے جو نئے انتخابات سے پہلے کی تیاری کا عمل ہے، جس سے ایک سازگار ماحول پیدا ہو، جس سے تلخیاں کم ہوں، جس سے ایک کوڈ آف کنڈکٹ آئے کہ جی اس بنیاد کے اوپر الیکشن ہوگا، ساری سیاسی جماعتیں اس کے اوپر عمل کرنے کی پابند ہوں گی، اس کے نتائج کو تسلیم کرنے کی پابند ہوں گی، اور اس کے لیے موجودہ الیکشن کمیشن کو ختم کرنا پڑے گا۔ یہ الیکشن کمیشنر جو ہیں یہ فساد کی جڑ ثابت ہوئے ہیں، اس پورے نظام کو انہوں نے خراب کیا ہے، اور ان کی اتنی زیادہ یعنی کہ منورنگ ہوئی ہے کہ پورا کا پورا الیکٹورل سسٹم جو ہے وہ ہمارا اسٹیک کے اوپر لگ گیا ہے۔ چاروں صوبائی الیکشن کمشنر فارغ ہونے چاہیے، چیف الیکشن کمشنر فارغ ہونا چاہیے، اور یہ بیٹھ کے اب ایک نئے رولز کے تحت، نئے عہدوں کے ساتھ، نئے لوگوں کے ساتھ آپ جب الیکشن پروسیس کے اندر جائیں گے اور ایک ماحول بنائیں گے تو سیاسی اور جمہوری رائٹس لوگوں کے بحال کریں گے، جو لوگ گرفتار ہیں ان کو رہا کریں گے، جن پہ ناجائز مقدمے ہیں دہشت گردیوں کے ان کو ختم کریں گے، اور پولیٹیکل رائٹس جو ہیں وہ لوگوں کے تسلیم کریں گے، تو بات آگے چلے گی۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کسی قسم کی ان ہاؤس تبدیلی کی گنجائش اول تو ہے نہیں، اور اگر کرنے کی کوشش کریں گے تو اس سے حالات اور بگڑیں گے۔ الٹیمیٹلی آپ کو ایک منصفانہ اور فیئر الیکشن کی طرف جانا ہوگا۔ یہی پاکستان کے موجودہ ریزولوشن کا مجھے حل نظر آتا ہے۔